बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं सलमान हसन, साथ मौजूद हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। था जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया। तीसरी नशस्त हुई मुज़ाकराती कमेटियों की और उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो एक भरपूर मुतालबा किया जा रहा था कि जी वो तहरीरी तौर पे, यानी हुकूमत कह रही थी तहरीरी तौर पर आप मुतालबात मुज़ाकराती कमेटी के सामने रखें, और इससे पहले हमने देखा कि कुछ इज्तनाब बरता जा रहा था। लेकिन आज वो जो तहरीरी मुतालबात हैं वो सामने रख दिए, जिसे चार्टर ऑफ डिमांड कहा गया है। और इस चार्टर ऑफ डिमांड में आज क्या क्या मुतालबात रखे गए हैं उस पर भी हम बात करते हैं। और दिलचस्प बात यह है कि कहा तो यही गया कि जी 7 दिन में इसका जवाब जो है वो चाहिए। हुकूमत आज ही आ गई, प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है की हुकूमत ने, राना सनाउल्लाह साहब आए और फिर इरफान सिद्दीकी साहब आए। उन्होंने यानी राना सनाउल्लाह साहब ने तो इस चार्टर ऑफ डिमांड को झूठ का पुलंदा ही करार दे दिया। उन्होंने कहा इस पर सब कुछ जो है वो झूठ है। तो क्या अब ये जो मुतालबात रखे गए हैं क्या ये काबिल अमल होंगे? क्या ये मुतालबात ऐसे हैं कि जिसको वाकई वेटेज देगी हुकूमत, या फिर पसे पर्दा कहीं और कोई ऐसे मुज़ाकरात या ऐसी बातचीत या डील चल रही है जिसका कोई अगर पता रखता भी है तो इनकार नहीं कर रहा? तो ये वो सारी बातें हैं जिस पर हम बात करते हैं आज। और पहले ज़रा शामी साहब सर, चार्टर ऑफ डिमांड और उसमें यह कि पीटीआई हुकूमत से 2017 के कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट के तहत 2 तहकीकाती कमीशन, एक नहीं 2 तहकीकाती कमीशन जो हैं वो तश्कील देने का मुतालबा किया गया है। पहला कमीशन 9 मई वाक़यात और इमरान खान की गिरफ्तारी की कानूनी हैसियत की तहकीकात करे। दूसरा कमीशन 24 से 27 नवंबर तक के वाक़यात की तहकीकात करे। दोनों कमीशन में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस या, ये बड़ी काबिल गौर बात है, या 3 हाजिर सर्विस जज शामिल हों, यानी सीनियर मोस्ट जो कहा जा रहा था वो नहीं है। कमीशन के जजेस की तैनाती पीटीआई और हुकूमत की बाहमी रजामंदी के साथ 7 रोज़ में की जाए। दोनों कमीशन की कार्रवाई आम लोगों और मीडिया के लिए ओपन रखी जाए। शाबी साहब सर जी, इतना क्या आपको इतने जोशो खरोश को पैदा हो चुका है आप में? सर एक्साइटमेंट, इंतज़ार था कि मुज़ाकरात तहरीरी तौर पर आएँ, कुछ बातचीत आगे बढ़े। उन्होंने अपना चार्टर ऑफ डिमांड जो है पेश कर दिया और ज़ोरदार तरीके से पेश किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में कायम हुकूमत के साथ मुज़ाकरात का आगाज़ किया है। जी हाँ, यानी कबूल कर लिया मुज़ाकरात में कायम हुकूमत कबूल कर लिया कि ये कबूल नहीं, ना अच्छा कबूल किया ना मुस्तरद किया। अच्छा, बस एक हकीकत वाक़या के तौर पर कि इस्लामाबाद में एक जो हुकूमत कायम हुई है उसके बाद बातचीत हो रही है। अच्छा, ताकि अवाम के हकूक़ की जंग को आगे बढ़ाया जा सके। जी हाँ। और तहरीक इंसाफ के चार्टर ऑफ डिमांड को आइन की बहाली, कानून की हुक्मरानी, अवामी मैंडेट के एहतराम और आज़ाद और शफाफ इंतखाबात के हवाले से वसी मुज़ाकरात के लिए पेश की शर्त के तौर पर पेश किया जा रहा है। ठीक है, यानी आगाज़ है, पेश की शर्त है। पहले ये 2 बातें मान ली जाएं, बाकी बातें फिर बाद में होंगी। अब ये बड़ी दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने कहा है कि कमीशन कायम हो इन दोनों कमीशंस में, यानी 2 कमीशन कायम हो तो या तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ चीफ जस्टिस को लीड करे, ठीक है, या 3 जज सुप्रीम कोर्ट के हों। ठीक है, पहले वो बार अलीमा खान साहब कहती थी 3 सीनियर मोस्ट, ये बड़ी दिलचस्प बात है ना। हो सकता है कि गलती हो अच्छा टाइपिंग की। तो इन्होंने कहा या तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हों या 3 हाजिर सर्विस जज हों जिन्हें तहरीक इंसाफ और हुकूमत के माबैन मुत्तफ़िक़ा तौर पर 7 दिन के अंदर नामज़द किया जाए। बिल्कुल। अब मसला यह है कि अब हुकूमत जो है इसका जवाब देगी, उसको देना चाहिए। सर कुछ जवाब तो आ गया है, जरा आप इजाजत दें तो जरा सुन लें। इसमें देखिए फिर ये हुआ है कि बानी चेयरमैन के जो 9 मई को गिरफ्तार किया गया, उनके गिरफ्तारी के हालात की कानूनी हैसियत तय की जाए, ये तयन किया जाए उस कमीशन तरीक़ेकार की कानूनी हैसियत। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में रेंजर्स और पुलिस के दाखिले के जो जिम्मेदार अफराद थे उनकी निशानदेही हो, इंक्वायरी की जाए, बिल्कुल में पेश आने वाले वाकयात, उसके बाद जो कुछ हुआ है सीसीटीवी मकामात की सीसीटीवी रिकॉर्डिंग्स का जायजा लेकर, और अगर वो फुटेज दस्तयाब नहीं है तो उसकी अदम दस्तयाबी की वजूहात बयान की जाए। अच्छा, ये भी बताया जाए। और 9 मई के वाकयात के सिलसिले में गिरफ्तार किए गए अफराद को किस तरह हिरासत में लिया गया, किस हालत में रखा गया, उनकी रिहाई के हालात क्या थे, क्या उनके इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी की गई, क्या उन पर तशद्दुद हुआ, ये कल आपने बात की थी प्रोग्राम में। गिरफ्तार होने वाले अफराद की फहरिस्तें कैसे तैयार की जाए, की गई, कैसे उनको निशानदेही की, सही, क्या 9 मई के हवाले से किसी एक फर्द के खिलाफ
متعدد FIR درج کر لی گئیں اور قانون کے عمل کا غلط استعمال کرتے ہوئے مسلسل گرفتاریاں کی گئیں اور میڈیا کی سینسرشپ اور واقعے سے متعلق رپورٹنگ کر پابندیوں کے واقعات کا جائزہ لیا جائے. صحافیوں کو جو ہراساں کرنے کا معاملہ ہے اس کو بھی جائزہ لیا جائے. اور ایک اور بھی چیز سر, کمیشن ملک بھر انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن کی تحقیقات کرے اور ذمہ داروں کا تعین کرے. اور دوسرا کمیشن کیا کرے, وہ 24 سے 27 نومبر تک اسلام آباد میں آنے والے واقعات, پیش آنے والے واقعات, خاص طور پر درجہ امور کی جانچ اور تحقیقات کرے. مظاہرین پر گولیاں براہ راست چلائی گئی, کس نے چلائی, یا دیگر جسمانی تشدد کیا گیا, ایسا ہوا تو گولیاں چلانے کا حکم اور تشدد کا حکم کس نے دیا. ٹھیک ہے, طاقت کا استعمال حد سے زیادہ تھا, اگر ہاں تو اس کے ذمہ دار کون تھے, شہداء اور زخمیوں کی تعداد اور لاپتہ ہونے والے افراد کی تفصیلات کیا ہیں, اسلام آباد کے مختلف اسپتالوں اور طبی مراکز میں CCTV ریکارڈنگ کی حالت کیا تھی, کیا ریکارڈ میں اسپتالوں اور دیگر طبی مراکز کے ریکارڈ میں رد و بدل کیا گیا, اگر ہاں تو کس کے حکم پر, کس کی ہدایت پر, اور کیا ہسپتالوں کو اموات اور زخمیوں کی معلومات جاری کرنے سے روکا گیا. تو بلیو ایریا اسلام آباد میں چائنا چوک سے ڈی چوک تک مختلف مقامات پر ریکارڈ کی گئی CCTV فوٹیج کی حالت کا جائزہ لیا جائے اور FIR درج کرانے اور دیگر قانونی کارروائی کی درخواست دینے مشکلات جو پیش آتی ہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اس میں میڈیا کے سینسرشپ ہے, صحافیوں کو ہراساں کرنے کے معاملات ہیں, یہ سب الزامات ہیں. سر سیاسی قیدیوں کی رہائی کی بھی اس میں جو ہے وہ بات کی ہوئی ہے تمام سیاسی قیدیوں کی ضمانت لی جائے یا ان کی سزا معطل کرنے کے احکامات جاری کیے جائیں. پاکستان تحریک انصاف ان تمام سیاسی قیدیوں کی ضمانت یا ان کی سزا معطل کرنے کے احکامات کے لیے وفاقی حکومت, پنجاب, سندھ اور بلوچستان کی حکومتوں سے مطالبہ کرتی ہے, جنہیں 9 مئی کے کسی بھی واقعے, 24 سے 27 نومبر کے کسی واقعے یا کسی اور سیاسی سرگرمی کے سلسلے میں درج کی گئی کسی ایک یا ایک سے زائد FIR کے تحت گرفتار کیا. تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے جو کچھ لکھا ہے یہ بڑی ہماری سنجیدگی کی یہ علامت ہے. اگر ان کمیشنز کو اصولی طور پر تسلیم نہ کیا گیا اور فوری طور پر قائم نہ کیا گیا تو ہم مذاکرات جاری رکھنے سے قاصر رہیں گے. 7 دن کا ٹائم دیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے نا, جی ہاں 7 ڈیز. اب سر ذرا اس پہ آ جاتے ہیں کہ رد عمل جو ہے وہ حکومت نے فوری طور پہ کیا دیا, سن لیتے ہیں. کیونکہ ایک طرف یہ کہ جی یہ چارٹر آف ڈیمانڈ جو جھوٹ کے سوا کچھ نہیں ہے, اور عرفان صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں یہ تو عجیب و غریب مطالبات ہیں, یہ تو حکومت کے خلاف چارج شیٹ ہے. ذرا سنتے ہیں انہوں نے کیا فرمایا. جو انہوں نے گورنمنٹ کو چارٹر آف ڈیمانڈ دیا ہے, یہ چارٹر آف ڈیمانڈ ہمیں دینے سے پہلے جو ہے وہ آپ کو جاری کیا. اس کا جو جواب ہے اس کے متعلق ایک کمیٹی جو ہے وہ پرائم منسٹر صاحب نے تشکیل دے دی ہے, جس میں تمام الائی پارٹیز کی نمائندگی بھی ہے. وہ کمیٹی جو ہے وہ اس چارٹر آف ڈیمانڈ کا ایک مؤثر جواب جو ہے وہ تیار کرے گی. ہم نے کہا تھا کہ آپ ان کی FIRs کے نمبر دیں اور بتائیں کہ کون سے آپ کے پولیٹیکل ورکرز ہیں جن کے خلاف پولیٹیکلی موٹیویٹڈ مقدمے درج ہوئے ہیں. وہ بھی انہوں نے کسی مقدمے کی کوئی FIR نمبر نہیں دیا اور نہ ہی کسی پولیٹیکل ورکر کا نام دیا ہے. یہ 9 مئی کی اریسٹ کی جو وہ بات کر رہے ہیں تو یہ تو آلریڈی جو ہے وہ اس کے اوپر سپریم کورٹ جو ہے وہ کوگنیزنس لے چکا ہے. آج اگر 2 مہینے بعد بھی یہ لسٹ جس میں ان کا وعدہ تھا کہ ہم آپ کو لسٹ دیں گے ان لوگوں کی جن کو ہلاک کیا گیا, 2 مہینے بعد بھی اگر یہ نہیں دے سکے تو پھر یہ جو ہے وہ ماس وائپ پراپیگنڈے کے, جھوٹ کے, الزام تراشی کے جو ہے وہ اور کچھ نہیں ہے. انہوں نے 2 کمیشنز کے حوالے سے 15 اپنی جو TORs ہیں وہ رقم کر دیے ہیں. اگر کمیشن بنتا ہے یا بنتے ہیں تو پھر TORs کا بھی جائزہ لیا جائے گا, ان کو بھی دیکھا جائے گا, ہماری طرف سے بھی کچھ شرائط اس میں ڈلیں گی. وہ مطالبات بھی ایسے ہیں جن کے بارے میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ میرا خیال ہے کہ دستاویز کم ہے اور حکومت کے اوپر چارج شیٹ بہت زیادہ ہے. اس کا تحریری جواب ہم نے دینا ہے کیونکہ وہ بھی تحریری چاہتے ہیں اور ہم نے کمٹ کیا ہوا ہے کہ ہم تحریری جواب ان کو دیں گے. 42 دن لگے شامی صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ اور یہ چارج شیٹ ہے حکومت کے خلاف. تو حکومت کیا توقع کر رہی تھی
کو قصیدہ پیش کریں گے وہ؟ انہوں نے چارج شیٹ ہی کرنا تھا نا حکومت کو. دیکھیں حکومت ان سے کہہ رہی تھی کہ آپ ہمیں تحریری طور پر اپنے مطالبات پیش کریں. بالکل. وہ انہوں نے پیش کر دیے. جو بھی جو الفاظ چنے، جو طریقہ اختیار کیا گیا، انہوں نے اپنے مطالبات رکھ دی. پہلے تو تانا بھی دے رہے تھے. حکومت کو اتنی عجلت میں اتنے جذباتی ہو کر پریس کانفرنس کرنے کی ضرورت نہیں تھی. اچھا. ان کو کہنا چاہیے تھا ہمیں ان کے چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے موصول ہو گیا ہے، ٹھیک، ہم اس پہ مشاورت کر رہے ہیں، کمیٹی بنا دی ہے اپنی سیاسی لیڈرشپ سے اور اپنے قانونی مشیروں سے، اور ہم اس کا تحریری جواب دیں گے. صحیح. تو تحریری جواب دے دیتے. یہ اپنا وقت لیتے، کچھ مخمسے میں رکھتے، کچھ ابہام ہوتا، اچھا، کچھ گومگو ہوتا. سر لیکن اس کا جو وہ ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں وہ تو پی ٹی آئی کو کہہ رہے ہیں نا. وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے ہمیں دینے سے پہلے چارٹر آف ڈیمانڈ میڈیا کو دے دیا. تو اس میں یہ تو پابندی نہیں تھی کہ آپ میڈیا کو نہیں دیں گے. تو انہوں نے بھی آگے پھر میڈیا پہ دے دیا بیان. بابو کی مرضی. آپ بھی جواب جو ہے جواب کہیں میڈیا کو ہم جواب دے رہے ہیں، اپنا جواب آپ بھی جاری کر دیں. اچھا. تو جواب پر اس فوری ان کا جو سوال نامہ ہے یا جو ان کا کیا کہنا چاہیے ایک مطالبہ چارٹر آف ڈیمانڈ یعنی چارٹر ہے، اس پر اتنا ہنگامی پریس کانفرنس کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اچھا. آپ حکومت کو پتا ہونا چاہیے کہ ایسا ہی آئے گا، اور لتے اسی طرح لے گی حکومت کے تحریک انصاف، اور حکومت بھی لتے لینے کا حق رکھتی ہے تو لتے لینے کا مقابلہ کر لیں. سر ایک بات جو بڑی خوشی بتا رہے تھے رانا ثناء اللہ صاحب، وہ یہ کہ جی مینڈیٹ وہ جو تھا نا مینڈیٹ چھینا ہے، اس بات سے دستبردار ہو گئے ہیں یہ لوگ. اس کو آپ چھوڑ دینا، وہ تو اب اس پہ کیا خوشی ہے یا نہیں خوشی ہے. اگر رانا صاحب کوئی ان کے تسلیم کرنے کے وجہ سے حکومت میں بیٹھیں گے، وہ تو بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا یہ اسلام آباد میں حکومت ہے، یہ قائم ہے، یہ ایک حقیقت ہے، اور اس حقیقت کو ہم تسلیم کر رہے ہیں. یعنی تو مطلب ان کے جو الفاظ کا چناؤ، وہ کیا کہا ہری چند اختر کی نظم ہے بھئی، وہ کیا کہا ہم کابل جائیں، اچھا کہا تم کابل جاؤ، کہا افغان کا ڈر ہے، کہا افغان تو ہوگا، کہا ہم اونٹ پہ بیٹھیں، کہا تم اونٹ پہ بیٹھو، کہا کوہان کا ڈر ہے، کہا کوہان تو ہوگا، اور کہا ہم دوزخ جائیں، کہا تم دوزخ جاؤ، کہا شیطان کا ڈر ہے، کہا شیطان تو ہوگا. تو بھائی یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں، یہ جو چارٹر پیش کرنا تھا، یہی ہونا تھا. اچھا. اب اس میں گھبرانا کیا ہے؟ اپنا جو ہے اپنی بھڑاس نکال لیں، تحریر میں اپنی تحریر تیار کریں، وہ ان کی خدمت میں پیش کر دیں. اور انہوں نے یہ بڑی دلچسپ بات کہی ہے کہ جس سپریم کورٹ کے جج ہیں ان پر جن پر متفق ہو جائے حکومت اور پاکستان تحریک انصاف، آج تک پاکستان کی تاریخ میں یہ نہیں ہوا. کیا سپریم کورٹ کے یا ہائی کورٹ کے سارے جج قابل احترام ہیں، ان پر اعتماد کیا جاتا ہے، اور ان پر بے اعتمادی ظاہر نہیں کی جا سکتی. اس میں آپ پیک اینڈ چوز نہیں کر سکتے. وہ کون کرے گا؟ وہ سپریم کورٹ خود کرے گی. صحیح. آپ یہ نہیں کہہ سکتے اس جج کا یہ جج ہمیں منظور نہیں ہے، جیسے پہلے منظور نہیں ہے. پہلے کہہ رہی تھی نا علیمہ خان بار آ کے کہ جی 3 سینئر موسٹ جج ہونے چاہیے، اس سے پیچھے ہٹ گئے. سینئر موسٹ ہوں، جونیئر ہوں، ہر جج ہے، قابل احترام ہے. اور یہ کام سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا ہے کہ اگر کمیشن قائم ہو تو اس کے اندر افراد نامزد کرے، ارکان نامزد کرے. ٹھیک ہے. تو یہ کوئی استحقاق نہیں ہے، نہ پی ٹی آئی کا استحقاق ہے نہ حکومت کا استحقاق ہے. حکومت بھی یہ کہہ نہیں سکتی چیف جسٹس سے کہ فلاں جج صاحب جو ہیں ان کو نامینیٹ کر دیں. ہاں اگر ریٹائرڈ ججوں پر کمیشن قائم کرنا ہے پھر ہو سکتا ہے، پھر حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان اتفاق ہو جائے جن 3 ریٹائرڈ ججوں پر یا دوسرے وکلا ہوں یا کوئی اور لوگ، یعنی جو حاضر سروس جج نہ ہو، ایسا کمیشن بھی تو مقرر ہو سکتا ہے نا جس میں وکلا ہوں، جس میں ریٹائرڈ جج ہوں. تو پھر تو ان کو سرونگ کا لفظ یوز ہوا ہے سر اس کے اندر. نہیں مطلب 3 سرونگ ججز آف دا سپریم کورٹ آف پاکستان. اور اگر چیف جسٹس ہوں تو پھر تو بات ہی ختم ہو گئی. دونوں کمیشن چیف جسٹس صاحب طے کرتے ہیں اکیلے. یہ تو لکھا ہوا ہے اس میں. تو بہرحال آپ دیکھیں آگے چلے گی بات. اور انہوں نے تو دل کے پھپولے جو ہیں پھوڑ لیے ہیں.
اب حکومت جو ہے اب عرفان صدیقی صاحب بھی اپنی مظاہرہ کریں اپنی گرمی گفتار کا. اچھا ماشاءاللہ ان کے قلم میں بڑی طاقت ہے اور وہ بھی یہاں چھکے چھڑا سکتے ہیں تو وہ چھڑائیں. ان کے وکلا جو ہیں وہ بھی موجود ہیں, ان کے پاس کمی نہیں ہے وکیلوں کی, اور وہ جو وکیل بھی بڑے زبردست وکیل ہے. اور اب بس یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہوتی, اب ایک وکیل مقدمہ لیتا ہے, لوگ اس کو کہتے ہیں جناب یہ تو فلاں پارٹی کا وکیل ہے. بھئی وہ تو مقدمے کا وکیل ہے. اچھا ایک مقدمہ اب خواجہ حارث صاحب ایک زمانے میں نواز شریف صاحب کے وکیل تھے, پھر انہوں نے پھر عمران خان کے وکیل ہو گئے, اب وہ وزارت دفاع کے وکیل اور فوجی عدالتوں کے حق میں جواز تلاش کر رہے ہیں, دلائل دے رہے ہیں. تو وکیل جو ہے وہ کسی پارٹی, جس پارٹی کا وکیل ہو اس کا کوئی مقدمہ لڑے, اس کا نہیں وہ اس میں شامل ہو گیا. اچھا. اور ابھی یہ بھی کہا گیا کہ جی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ججز کے نام پیش ہوئے ہیں تو 2 جج ایسے ہیں جنہوں نے سماعت کی ہے خان صاحب کے مقدمات کی یا ان کے خلاف فیصلے دیے ہیں. تو اس سے کیا ہوگا, ٹلٹ ان کا اس طرف چلا جائے گا نہیں دوسری طرف؟ اب اگر یہ تو فائدہ ہوگا ان کو, اگر وہ صاحبان جج ہو جائیں تو خان صاحب کا مقدمہ تو سن نہیں سکیں گے. ٹھیک ہے نا. اور دوسری بات یہ خان صاحب کے خلاف فیصلہ دیا ہو یا حق میں دیا ہو, اس سے کیا فرق پڑتا ہے. یہ کوئی آپ کہیں کہ جناب نہیں جج نہیں ہو سکتا, کیوں نہیں ہو سکتا, تو یہ کوئی اعتراض نہیں ہے. صحیح. بہرحال اسی طریقے سے اب سر ایک چیز ہے کہ وہ بار بار آزادانہ ماحول کا تقاضا کر رہے ہیں کہ ملاقات جو ہمیں خان صاحب سے جو کرنی ہے, ملاقات ہو چکے پہلے. ہاں سر, اس میں ڈیڈ لائن بھی, یعنی کہ آج انہوں نے کہا کہ یہ ڈیڈ لائن آپ کے خیال میں جو کی گئی ہے مقرر کہ جی 7 دن, اور یہ حالانکہ وہ ورکنگ ڈیز کا کہا, یہ ٹھیک ہے, یہ بات یہ ہونی چاہیے, اس سے ان کو حق حاصل ہے جو کو ممانعت ہے. اچھا. ڈیڈ لائن مقرر کر دیں یا نہ کریں, یا ریڈ لائن مقرر کر دیں, اچھا مرضی کریں. تو ڈیڈ لاک ہو جائے گا سر پھر؟ کوئی بات تو ہوتا رہے, آپ کو کیا ہے. اچھا. آپ وہ بات چیت انہوں نے کرنی ہے, آپ نے کرنی ہے, آپ ان پہ کیسے اعتراض کر سکتے ہیں. اور ڈیڈ لائن بھی 7 دن کے اندر فیصلہ کر دیں. اگر 7 دن میں فیصلہ نہیں ہوتا حکومت کہہ سکتی ہے بھی تھوڑی مردہ اور دے دیں. تو یہ تو آپ اس طرح کے داؤ پیچ تو لڑاتے رہیں گے نا, جیسے آپ دیکھتے نہیں آسمان پہ پتنگیں لڑتی ہیں. ہاں جی. تو اسی طرح بس لڑیں گی. اچھا. سر مسنگ پرسن کی وہ آپ کو یاد ہوگا, وہ جو بات کی انہوں نے کہ جی پی ٹی آئی نے جو ہے وہ یہ تفصیل دینی تھی, آپ کو یاد ہوگا قاضی انور صاحب کی سربراہی میں کمیٹی خان صاحب نے خود بنائی تھی, اس کی بھی ابھی تک کوئی شنید نہیں ہے کہ وہ کمیٹی, آج وہ یہ شکوہ کر رہے ہیں رانا ثناء اللہ کہ بھئی مسنگ پرسن تو آپ کے ہیں نا, آپ کم از کم کوئی 12 ہی نام دے دیتے, کچھ نام دے دیتے. یہ لکھ دیں نا ان کو, اس میں واویلا کرنے کی کیا ضرورت ہے. ابھی تو ان کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے. دیکھیں گوہر صاحب جو ہیں وہ بھی ملے ہیں, علی مین گنڈا مور ملے ہیں, ہاں جی, چیف آف آرمی سٹاف سے, اور خبر سامنے آ گئی ہے. جی سر. اور بانی پی ٹی آئی جو ہیں انہوں نے بھی تصدیق کر دی ہے, اس پہ مسرت کا اظہار کیا ہے. کہا مجھے تفصیل تو معلوم نہیں ہے, لیکن باہر یہ تو معلوم ہے ملاقات ہوئی ہے اور اچھی ہوئی ہے. تو باہر یہ بھی ایک بڑی اچھی خبر ہے. بیرسٹر گوہر کی سنتے ہیں سر, کیا فرمایا انہوں نے ملاقات سے متعلق ہم سے. کہ یس ملاقات ہوئی ہے, خان صاحب نے کہا کہ یہ بہت خوش آئند ہے, بات چیت ملک کے استحکام کے لیے ضروری ہے. خان صاحب نے ان کو یہ بھی کہا کہ ہمارے دروازے ہمیشہ بات چیت کے لیے کھلے تھے, دوسرے لوگوں کے دروازے بند تھے. اگر بات چیت آگے بڑھی تو اس سے ملک میں استحکام آئے. کہ جب تک جوڈیشل کمیشن کا اجلاس نہیں ہوگا ہم گفتگو کا چوتھا راؤنڈ نہیں کریں گے. دیکھیں وہ تو بات بالکل صحیح ہے, خان صاحب نے ہی کہا تھا, اور ہمارے جو مطالبات ہیں وہ 2 ہیں. ایک کہ جوڈیشل کمیشن بنے, جو 2 ایونٹس ہے اکرنسز ہے اس کے لیے بنے, اور اس کے ساتھ ہی جو رہائی ہے وہ والی بات. شامی صاحب یہ جو ملاقات ہوئی ہے جس کی تصدیق کر رہے ہیں بیرسٹر گوہر صاحب, یہ کھٹکے گی حکومت کو آپ کے خیال میں, یا کوئی پریشان کر سکتی ہے؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف نے جو ملاقات کی ہے تو حکومت کو اعتماد میں لے کر کی ہوگی. اچھا. ان کو بتا دیا ہوگا کہ ملاقات کر رہا ہوں میں ان سے, اور اگر ایسا ہے تو پھر تو کوئی کھٹکنی نہیں چاہیے. اچھا. اور یہ کوئی ایسا تھوڑی کوئی سازش ہو رہی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ملاقات ہے اس پر اعتراض جو کیا ہے وہ ہمارے محمود خان اچکزئی نے کیا ہے, وہ جو چیئرمین ہیں ان کے تحریک تحفظ آئین کے. جی ہاں. انہوں نے کہا یہ خلاف آئین ملاقات ہے, یعنی دستور کے مطابق آرمی چیف کو سیاسی رہنماؤں سے نہیں ملنا چاہیے. کہتے بھی یہی تھے, کہا بھی یہ جاتا تھا کہ آرمی چیف تو کسی سے ملاقات کرتے نہیں ہیں. اگر وزیر اعظم سے بات کیے بغیر, وزیر اعظم کو اطلاع دیے بغیر یا ان کی اجازت کے بغیر
मुलाकात हुई है तो फिर तो इस पे एतराज़ हो सकता है। और सर मसला मुलाकात, एतराज़ करने का हक जो है वो तो वज़ीर आज़म के पास है ना, अच्छा, महमूद अचकज़ई के पास। अगर वो खामोश हैं तो इसका मतलब है रजामंदी शामिल है उसमें। तो अगर वज़ीर आज़म ने, और गैर मामूली हालात है पाकिस्तान के, वज़ीर आज़म ने कहा कि ठीक है आप इसमें कोशिश करके देखें ताकि हालात जो हैं वो साजगार बनाया जा सके, तो फिर तो एतराज़ नहीं हो सकता। यानी सर मसला मुलाकात से नहीं है, उस मुलाकात को जो रंग दिया जा रहा है शायद उससे, क्योंकि ज़राए से ये भी खबर आई है ना कि बैरिस्टर गौहर अली अमीन गंडापुर से पेशावर में जो बातचीत हुई खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी और इंसदाद दहशतगर्दी मामलात के तनाजुर में हुई। बैरिस्टर गौहर ने सियासी मामलात पर बात करने की कोशिश की। बैरिस्टर गौहर को जवाबन बता दिया गया कि सियासी मामलात पर बातचीत आप सियासतदानों से करें। बातचीत को सयाक व सबाक से हट कर पेश किया गया। कोशिश की गई कि सिक्योरिटी मामलात पर होने वाली बातचीत को सियासी रंग दिया जाए, जो अफसोसनाक है। बस फिर तो बात ख़त्म हो गई ना कि जो बातचीत है वो KPK के मामलात के हवाले से हुई है, लेकिन चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी होती हैं ना, एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। जो सिक्योरिटी के मामलात हैं, जो अमूमी सूरत हाल है, उसके साथ को सियासत भी जुड़ी होती है। बहरहाल लेकिन जो बैरिस्टर गौहर साहब हैं उन्होंने ये कहा है कि मैंने उनसे वो सारी बातें की जो करनी चाहिए थी, तो उन्होंने सुन ली होंगी और कह दिया होगा कि आप बातचीत कर रहे हैं उसमें ये चीज़ें लेके जाएं या हुकूमत से करें। तो जो भी सूरत है, क्योंकि ये मुलाकात हुई है और इस पर अज़ार मसरत भी हुआ है PTI की तरफ से, जी हाँ, तो इसका मतलब इसको आप यानी ये तो नहीं कहेंगे ना कि फिर एक वाक़या तो है और एक बड़ा वाक़या है, और इसमें मेरा ख्याल है कि बानी PTI से तवक्को यही रखी जाएगी कि अगर नॉर्मल सियासत करें तो उनके लिए रास्ता कुशादा होगा, और एहतजाजी सियासत जिसको उन्होंने इख्तियार किया है अपने इक़्तिदार के ख़ात्मे के बाद, जिसके नतीजे में 9 मई के वाक़यात पेश आए, जिसके नतीजे में 26 नवंबर के हादसात हुए, अगर ये तर्ज़ सियासत जो है इसको तब्दील कर दिया जाए और एक जैसे एक सियासी रहनुमा के तौर पर, एक पार्लिमानी लीडर के तौर पर अपना एहतजाज करें, अपनी सियासत करें, अपना इंतखाब लड़ें, तो इसमें तो कोई एतराज़ किसी को नहीं। शामी साहब, फिर आपकी जो बात जो आप हमेशा कहते आए इन्हीं प्रोग्राम्स में कि पाकिस्तान में कभी भी इस तरह से टॉपल नहीं हुई कि जी आप एहतजाज करें, इनकलाब ले आएँ, एंड वही निकला कि आपने बातचीत जो है वो करनी है, चाहे वो आप सियासी जमातों से करें या जो ये मुलाकात हुई है कि आप तासुर जा रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट से हो रही है। एहतजाज का तो अगर एक ही तरीका होता है कामयाबी का कि फ़ौज आ जाए, इक़्तिदार पे कब्जा कर ले, अच्छा यही ना। और लेकिन ये अब तो ऐसी कोई सूरत नहीं है, ना फ़ौज का कोई इरादा है, ना पाकिस्तान के ऐसे हालात हैं कि अब वो इक़्तिदार पे कब्जा करे। तो इसलिए जब एहतजाज जो है जितना भी होगा वो अपने, यानी मेरी वालदा कहा करती थी कि जो हंडिया है ना उसमें जितना भी उबाल आया है वो अपने किनारे जलाती, अपने कंडे जला लेंदी हांडी जड़ी उबल के। तो उसी तरीके का एहतजाज है ये। तो अगर इनको कुमक नहीं मिलती एस्टेब्लिशमेंट की तो फिर अपने कंडे जला लेंगे। तो इसलिए इससे खास साहब को नज़रसानी करनी है, अपने मामलात पे गौर करना है, और ये टैक्टिकल मूव्स हैं, यानी हिकमत अमली जो है वो तो एक सी नहीं होती। एक आपकी हिकमत एक में नाकामी हुई है, दूसरा रास्ता इख्तियार कर ले, उसमें नाकामी हुई है, तीसरा रास्ता इख्तियार कर ले। तो ये जो एहतजाजी सियासत है इसने उनको कुछ नहीं दिया, इसने मुल्की सियासत में एक गदलाहट पैदा की है, पेचीदगियाँ पैदा की हैं, और हमारी जो जमहूरियत है उसको नुकसान पहुँचाया है। तो इसलिए आप इससे गुरेज बेहतर है। ठीक है, गुरेज बेहतर है, लेकिन सर बाज़ाहिर ऐसा नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि जो कल फैसला आना है 190 मिलियन पाउंड का, जिसके लिए बता दिया गया 11:30 बजे आएगा, उस पर PTI कह रही है कि जी फैसला आएगा तो हम उस पर एहतजाज करेंगे। कर लें, क्या करेंगे? ब्रेक ले लें सर? क्या एहतजाज करेंगे? जो भी फैसला आएगा। क्या अदालत में हमला कर देंगे? नहीं, वो तो फिर अपील करनी चाहिए। अपील, उसके खिलाफ अपील करें। कर लेते हैं, ब्रेक का वक्त हो गया, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। एक शामी साहब, ये मुलाकात जो आर्मी चीफ से हुई और उसी दौरान में ये भी कहा गया कि जी एक झगड़ा भी हो गया गवर्नर और वज़ीर आला का, और वो रिपोर्ट हो रहा है, उसको तो काफ़ी लोगों ने कंफर्म भी किया। तो वज़ीर आज़म भी मौजूद थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी मौजूद थे, वज़ीर आला और फैसल करीम कुंडी साहब बड़ी पुरजोश गुफ्तगू की,
गंडापुर ने और कुंडी साहब ने, और कुंडी साहब कह रहे थे कि जनाब ये जो हुकूमत है सूबाई, इसको 500 अरब मिले हैं पुलिस पर खर्च करने के लिए, दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ इक्विप करने के लिए, मगर इन्होंने उस पर कुछ नहीं किया। गंडापुर साहब कहते थे कि हमें तो आधे पैसे तो मिले ही नहीं हैं। बहरहाल अब वो हुआ ये कि गंडापुर साहब उठ के चले गए। उन्होंने कहा भाई मैं ये बातें सुन नहीं सकता, मैं बाहर जाकर सिगरेट पीता हूँ, और नमाज भी कोई कह रहे हैं सिगरेट पिया, फिर उसके बाद का नमाज का वक्त हो गया, मैंने वो पढ़ी, और फिर जब उनकी गुफ्तगू ख़त्म हो गई तो फिर वो वापस तशरीफ़ लाए। तो उनका ख्याल था कि जो क्योंकि वो गलत कह रहे थे तो गलत बयानी कर रहे थे तो वो सुन नहीं सकते थे, बाहर चले गए। तो कुंडी साहब जो हैं वो अपनी कहानी बयान कर रहे हैं कि उन्होंने कह रहे हैं कि उन्होंने खूब धुनाई की है, उन्हें बताया है कि कारकर्दगी जो है नाकस है सूबाई हुकूमत की। अब अमन के वाले से बच्चे जो हैं स्कूल के बच्चे उनकी तरह लड़ते हैं गवर्नर और वज़ीर आला KPK के, तो चाहिए कि थोड़ा सा सब्र और हिम्मत से काम ले। क्या आप सर आर्मी चीफ के सामने क्या तासुर किया जाता हो? यानी एमल वली साहब वहाँ मौजूद है, वो कहते हैं कि जी एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा, मैंने कहा बच्चे मतलब बच्चों की तरह आप लोग बोल तो बच्चों की तरह लड़ना, तो ये तासुर क्या जाएगा? मतलब ये कि आप सरबराह आप गुफ्तगू कर रहा है, वज़ीर आला गुफ्तगू कर रहा है, ये गवर्नर गुफ्तगू कर रहा है, गुफ्तगू करें। और फिर ये है कि आप अल्ज़ामी तकरीर करने की क्या ज़रूरत है, कुछ संजीदगी का मुज़ाहरा करना चाहिए। हम यही तवक्को रख सकते हैं और क्या कि भाई ठीक है बड़े बन जाएं, अब बड़ी बचपन से गुजर चुके हैं दोनों। अच्छा, अना का भी जो है वो अपना भारत। अच्छा सर, अली ट्रस्ट का फैसला कल जो है वो आने जा रहा है, उसकी क्या तवक्को रखेंगे? ज़ाहिर है वो तो फैसला ने या तो सज़ा हो जाएगी या नहीं होगी। अच्छा, और क्या होगा, दो ही फैसले होंगे ना आज। अब वो तो कह रहे हैं, अब बड़ी दिलचस्प बात है, वो कह रहे हैं जनाब PTI वाले कि ये तो हसन नवाज को पैसे दिए, यानी हसन नवाज से एक प्रॉपर्टी खरीदी उनके बकौल, हाँ जी, और जो बड़े ज़्यादा कीमत पे, हाँ जी, ज़्यादा पैसे दे बकौल उनकी कि वो रिश्वत, और उनके रिश्वत के तौर पर उनको दी गई, और वो पैसे थे। ओ भाई अल्लाह के बंदो, तो कार्रवाई तो फिर हसन नवाज के ऊपर होनी चाहिए, वहाँ तो कोई नहीं हुई। वहाँ कोई कार्रवाई नहीं, NCA ने कोई कार्रवाई नहीं। एक ऐसा आदमी जिनको आपके बकौल, जिसने हसन नवाज को रिश्वत दी है, उससे आप रिश्वत ले रहे हैं, उससे आपने क्यों डील किया फिर? तो मतलब ये बड़ा झोल है इन बातों में, और इस तरह की बातों का फायदा नहीं है। आप अपना मुकदमा जो है उसका फैसले का इंतजार करें, अगर आपके खिलाफ आ जाए उसकी अपील करें और मुकदमा अदालत में लड़ें। अब ये दूसरों के ऊपर आप ये अपना फेंकेंगे, अपना मलबा जो है वो गिरेगा नहीं। और असल बात यह है कि जो पैसे आए हैं वो पैसे क्या मलक साहब को आए हैं या हुकूमत पाकिस्तान को आए हैं? तो हुकूमत पाकिस्तान के पास अगर पैसे आए थे फिर उन्होंने मलक साहब के अकाउंट में क्यों एडजस्ट कराए? ये सवाल है। और अगर मलक साहब के अकाउंट में आए थे तो फिर कैबिनेट में उसको उठाने की और ले जाने की जरूरत क्या थी? बिल्कुल, अगर वो एक प्राइवेट मैटर था किसी का, तो फिर तो अब ये सारे सवालात हैं, इन पर आप कानूनी लड़ाई लड़ें, वहाँ जवाब दें, आपके लिए भी अच्छा है। तो ना मुखालिफ जो हैं उनको गौगाने की ज़रूरत है ना आपको। तो आप यही सर बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि हालांकि जज साहब वो लिख चुके हैं फैसला, लेकिन दोनों तरफ से क्लैरिफिकेशन दी जा रही है कि नहीं जी, ताकि वो ये भी सर असर अंदाज होने की कोशिश होती है, इसको कह सकते हैं। यहाँ पगड़ी उछलती है, अच्छा, मैखाना कहते हैं। हाँ। हमारी सियासत के रंग यही हैं। तो हम तो इंतज़ार कर रहे हैं फैसले का, जब फैसला आएगा फिर देखेंगे उसके दलाइल क्या हैं, उनका जायज़ा लेंगे, और फिर कोई जो तनकीद कानून के दायरे में अगर हज़ारे ख्याल करेंगे। तो अभी तो हमें कोई ज़रूरत नहीं है। कोई भी सर ज़रा सा भी शायबा है कि कल फैसला ना आए, क्योंकि आज मुज़ाकरात नहीं आएगा तो नहीं आएगा। नहीं, आपको है शायबा? हमें इस पे इतना जहन लड़ाने की क्या ज़रूरत है? अच्छा, इसको मुहिम्मा हल करने की क्या ज़रूरत है? अच्छा, इंतज़ार कर लें, कोई ऐसी बात नहीं। ठीक है। आप यानी कोई ज़रूरी थोड़ी है कि आप सियासतदानों के मुकाबले में आप भी बचपन में चले जाएं। अच्छा अच्छा सर, गज़ा की हमने सर बात करनी है। गज़ा में जंगबंदी हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह, इतवार से होगा वैसे वो जो और है। जो कतर है और मिस्र है और अमेरिका है, उन्होंने कहा है कि हमने ये सालिस का किरदार अदा किया है। अब फरीक़ैन जो हैं उस पर बड़े हमास वाले भी खुश हैं और बड़े मसरत का इज़हार हो रहा है। हाँ भाई, हमने जनाब जीत ली जंग, और इसराइल वाले भी खुश हैं, मगर हमास के हमने
बस उसको नुकसान पहुंचा दिया। अब हज़ारों लोग मारे गए हैं और अरबों डॉलर का नुकसान हो गया है। कितने साल लगेंगे उसकी तामीर करते करते। लेकिन बहरहाल अब ये बाइडन वाले कह रहे हैं, बाइडन के हामी, कि ये बाइडन साहब का किरदार है, उनको क्रेडिट मिलना चाहिए। और ट्रंप के मुशीर कह रहे हैं कि ये ट्रंप साहब की जो धमक है उसका नतीजा है। तो वो कहते हैं कि क्योंकि पता था कि ट्रंप आ गए हैं, उनकी पॉलिसी जो बड़ी सख्त होगी और इसलिए जंगबंदी जो है उनके दबाव में जंगबंदी हुई है। चलिए ट्रंप साहब को इसका क्रेडिट दे दें या बाइडन साहब को दे दें, बड़ा जंगबंदी जो हो रही है, अल्लाह करे ये परवान चढ़े और इसमें बाकायदा नुकात तय किए गए हैं और बता दिया गया इसकी खिलाफ वर्दी की सूरत में भी फिर इक़दाम होगा। और दूसरी एक अहम बात यह है कि इसमें जो सियासी कैदी हैं, जो जंगी कैदी हैं, जो यरगमाली हैं, वापस हो जाएंगे। लेकिन फिर ये कहा है कि बातचीत शुरू होगी पायदार हल के लिए। ठीक है, लॉन्ग टर्म, यानी कि लॉन्ग टर्म जो मुस्तकिल हल, मसले का मुस्तकिल हल तलाश किया जाए। सर मंसूर जाफर साहब जो हैं वो अस्सलाम वालेकुम मंसूर जाफर साहब, आप जनाब अल्लाह का सुन पा रहे, शुक्र है कि जंगबंदी तक नौबत पहुंची। आप अगर जायजा लें पीछे मुड़कर तो कैसे कितना नुकसान पहुंचा है हमास को और कितना इससे जो अज़्म है फ़लस्तीनियों का वो मतलब है मुस्तहकम होगा और हौसला बढ़ेगा आगे जद्दोजहद के लिए। देखिए, जहाँ तक तो हमास का ताल्लुक है तो हमास के पास तो इस पूरी जंग में खोने के लिए सिवाय इंसानी जानों के और कोई ऐसा मटेरियल लॉस नहीं था। और जो बड़े पैमाने पे जो जानी नुकसान हुआ है वही एक मटेरियल लॉस है। और लेकिन इस मटेरियल लॉस के नतीजे 50,000 जाने तो ज़ाया हो गई ना जी, तकरीबन इतना ही है जी। लेकिन उसके नतीजे में जो अज़्म और हौसला फ़लस्तीनियों के अंदर पैदा हुआ है वो अनपैरेलल है। वो ही एक ऐसी कुव्वत है कि जिससे इस वक्त खुद अमेरिका, इसराइल खौफ दिखाई देते हैं। और यही वजह है कि उन्होंने इस जंगबंदी के मरहले से पहले जिस नौइयत के ग्रेटर मिडिल ईस्ट के प्लान और उसके नक्शे अरबी ज़ुबान में जारी करके अरबों को और खलीजी ममालिक को अपना हमनवा बनाने की कोशिश की थी, वो तमाम की तमाम एफर्ट जो है वो बैकफायर कर दी। और इसी बैकफायर के नतीजे में एक रद्द-ए-अमल जो है उन्हें बनता हुआ दिखाई दिया। तो उसके बाद जो ट्रंप इंतज़ामिया है उनकी तरफ से जो धमकियां दी जा रही थी कि हम मशरिक़ वस्ता में एक जहन्नमी दरवाज़ा खोल देंगे अगर हमारे कैदी जो है वो ट्रंप साहब के मसंद इक़्तिदार पर विराजमान होने से पहले जो है वो रिहा ना हुए। तो ये बुनियादी तौर पे क्रेडिट लेने की एक कोशिश है। असल देखा जाए तो इसकी शुरुआत जो है वो 28 मई 2024 को इस अमन माहिदे के हवाले से या सीज़ फायर के हवाले से जो बाइडेन इंतज़ामिया ने शुरू की थी। लेकिन उस वक्त इसराइली इंतज़ामिया जो है उसने इस तजवीज़ को, अमरीकी तजवीज़ को रद्द कर दिया था और उसे कबूल नहीं किया था। लेकिन उसके बावजूद बहुत सारी जो बैक चैनल डिप्लोमेसी है वो जारी रही और उसका मुंतहा और मकसूद जो है वो इस 15 जनवरी के जंगबंदी या सीज़ फायर माहिदे की सूरत में देखने को मिला। अब उस मौके पे जो बाइडेन साहब हैं उनका ये कहना, जब उनसे सवाल किया गया कि आप इसका क्रेडिट खुद लेते हैं या नए आने वाले सदर को देते हैं, तो उन्होंने कहा कि ये पूरा प्लान मैंने इसको ओके किया है, इसकी एग्जीक्यूशन आने वाले सदर करेंगे। तो लिहाजा आने वाले सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है इस बारे में बहुत ज़्यादा खुशगुमानी का शिकार ना हो, क्योंकि इस माहिदे से मुतल्लिक जो असल निटी-ग्रिटी है, जो असल डिटेल है, उनके मसनद इक़्तिदार पर बराजमान होने के बाद हल होनी है। और वो इतनी कॉम्प्लेक्स है कि ये 1 या 2 दिन में हल होने वाला कज़िया नहीं है, क्योंकि इसमें गज़ा का इंतज़ाम व इंसराम से लेके जंगबंदी के बाद और फिर इसी तरीके से वहाँ पे जो पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाना है, वो एक ऐसा बड़ा चैलेंज है कि मैं समझता हूँ वो डोनाल्ड ट्रंप साहब की जो कारोबारी महारतें हैं, जो ख़ास तौर पे उनकी सियासी जोड़ तोड़ की सलाहियतें हैं, उसका एक बहुत बड़ा इम्तिहान होगा कि वो कैसे दुनिया को इस तबाहशुदा गज़ा की तामीर नौ के हवाले से कायल और माइल करेंगे। और जी एक बात तो ये है ना, उसमें यह कहा गया है कि फिर उसके बाद एक मुस्तकिल हल तलाश करने के लिए मुज़ाकरात शुरू होंगे और दूसरा ये कि गज़ा जो है उसकी तामीर नौ का आगाज़ होगा। उसके लिए भी अरबों डॉलर की ज़रूरत होगी और कई साल लग सकते हैं।
جی اس میں تو یہ تو دونوں باتیں رقم اور وہ اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن جو سب سے بڑی اس کی جو کمپلیکس سچویشن ہے وہ غزہ کے انتظام اور انصرام کے حوالے سے ہے، کیونکہ اس وقت فلسطینی انتظامیہ جو کہ اوسلو معاہدے کے تحت تشکیل پائی تھی، اس کے صدر پچھلے 20 سال سے مسنت کے اقتدار پر ہیں، اور غربی اردن میں ان سے معاملات جو ہیں وہ آج تک نہیں سنبھل سکے، اور اس علاقے میں غزہ کی پٹی میں ان کا کسی قسم کا کوئی نمائندگی، کوئی ان کا نمائندہ پچھلے 16 سالوں سے موجود نہیں ہے، لہٰذا راتوں رات اس پورے غزہ کا انتظامیہ کیسے کھڑی ہوگی جی اس کے لیے جو اس وقت اس جنگ بندی کے معاہدے میں اس کے کچھ خد و خال بیان کیے گئے ہیں کہ اس وقت جو فلسطینی قیدی رہائی کے لیے جو نام پیش کیے گئے ہیں اس میں ایک نام فلسطینی کی فتح تحریک ہی سے تعلق رکھنے والے رہنما ہیں جنہیں فلسطینی نیلسن منڈیلا کہتے ہیں، اور ان کا نام مروان برغوثی ہے، لیکن اسرائیل کو اس بات کا خدشہ اور خوف ہے کہ وہ ایک ایسی سیاسی شخصیت ہیں کہ جن کے گرد فلسطین کے تمام مزاحمتی گروپ جو ہیں اور تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اکٹھا ہو سکتی ہیں، وہ ایک متبادل قیادت کے طور پہ فلسطین کو چلانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور ان کے خاص طور پہ بیرون فلسطین عرب دنیا کے اندر بھی بہت گہرے روابط ہیں، کیونکہ ان کا جو البرغوثی خاندان ہے وہ انتہائی انٹلیکچوئل اور پڑھا لکھا اور متمول خاندان سمجھا جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ ایک ایسی قیادت ہے کہ جس کے بارے میں جو امریکہ بھی کہتا ہے کہ جی، اور اسرائیل بھی کہتا ہے کہ ہم غزہ کا کنٹرول حماس کے حوالے نہیں کریں گے، تو حماس تو 2006 کا الیکشن جیتنے کے بعد بھی ایک اتحادی حکومت کی تشکیل کے حق میں تھی، لیکن اس وقت جو محمود عباس جو ہیں انہیں امریکی اور یورپی آشیرواد حاصل تھی، انہوں نے اس وقت بھی حماس کی اتحادی حکومت کی پیشکش کو رد کیا، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے غرب اردن کے اندر ذرا بھی ایسا ماحول پیدا نہیں ہونے دیا کہ جس کے نتیجے میں حماس جو کہ 75% نشستوں پہ ایک کامیابی حاصل کی تھی، انہیں غزہ سے ویسٹ بینک کے علاقے میں فلسطینی جو مجلس قانون ساز تھی اس کے اجلاس تک میں شرکت کی اجازت نہیں دی جاتی تھی۔ تو اس تقسیم در تقسیم کے عمل میں حماس نے اس وقت بھی قربانی دی، اپنی جو وزیر اعظم اسماعیل ہنیہ شہید کی وزارت عظمیٰ بھی قربان کر دی، اپنے اس مینڈیٹ کو بھی قربان کر دیا، لیکن اس باوجود جی اب آپ تو دیکھیں یہ امتحان ہے، حماس کا بھی امتحان ہے، فلسطینی اتھارٹی کا بھی امتحان ہے، اور جو یہ ساری تنظیمیں جو تھیں ان کے درمیان جو اتحاد ہوا تھا چین میں، اور یہ یکجا ہوئی تھی چینی حکومت کی مداخلت سے اور اس کی دعوت پہ، تو اب تو یہ ان کا بھی امتحان ہے کہ یہ آپس میں جڑ کر رہیں اور ایک ایسی صورت اختیار کریں، مذاکرات کریں اور کوئی پائیدار حل تلاش کرنے کی کوشش کو آگے بڑھائیں، اور جو عالمی طاقتیں ہیں، امریکہ ہے، مصر ہے، قطر ہے، اب ان کا بھی امتحان ہے، اور خاص طور پہ امریکہ کی ذمہ داری زیادہ ہوگی۔ امتحان میں وہ کئی پہلے بھی معاہدے ہوئے، جو جنگیں ہوئیں وہ اینڈ ہوئیں، ظاہر سی بات ہے، اور ہر دفعہ یہ کہا گیا کہ جی ہر جنگ ہر معاہدے کے بعد اسرائیل نے اپنی اراضی میں اضافہ کیا ہے، اب تو اس کی جو ہے وہ پھر کیا دیر پا، یعنی کہ یہ تو ہمیں اب آگے قدم تو بڑا ہے نا، تو ہمیں تو دعا کرنی ہے اور کوشش کرنی ہے، اب ماضی کے واقعات کو دہرا کے تو پھر ہاتھ پاؤں توڑ کے تو نہیں بیٹھ سکتے نا آپ۔ ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ منصور جعفر صاحب، بہت بہت شکریہ سر۔ آخری بس یہ آج ہمارے بڑے ہی پیارے بھتیجے ہیں، بھائی بھی ہیں، ایسم تنویر، جی ہاں، جو پھر ان کے بھائی ایسم عمران، ان کی والدہ جو ہمارے بہت بڑے صنعت کار تھے اور یہ ڈین گروپ کے بہت یعنی بانی مبانی ایسم منیر صاحب، ان کی اہلیہ انتقال کر گئیں، اور ان کا بہت بڑا جنازہ، ہزاروں افراد اس میں شریک ہوئے۔ یہ جو چنیوٹی شیخ ہے نا، انہوں نے پاکستان کی معیشت کو بہت آگے بڑھایا ہے اور بڑی ان کی خدمات ہیں، اور انہوں نے اس کا جو اس کے اندر ایس ایم منیر صاحب جو تھے، انہوں نے تو اپنے والد کی روایت کو بہت پھر ترقی دی اور بڑا اپنے خاندان کو جوڑ کے رکھا۔ تو ان کی اہلیہ، وہ تو خود اللہ کو پیارے ہو چکے کچھ عرصہ پہلے، اب ان کی اہلیہ بھی رخصت ہوئیں، تو ان کا جنازہ جو ہے خود ایس ایم عمران نے، ان کے بیٹے نے پڑھایا، اور مولوی صاحب جو تھے وہ بار بار اعلان کرتے رہے کہ بھائی آپ بچے جو ہیں، لڑکے جو ہیں، اپنے والدین خود سیکھیں، نماز سیکھیں، نماز کے طریقے سیکھیں، نماز جنازہ پڑھنے کے سیکھیں، اور اپنے والدین کا، اپنے پیاروں کا جنازہ خود پڑھائیں، اور مولوی پر نہ چھوڑ دیں،
اور بہرحال اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. جب میں باہر نکلا تو وہ ایک نائب امام تھے وہاں کے لیک سٹی کے جو جامع مسجد ہے, وہ بھی ان کا نام بھی شاید عمران تھا. وہ دوڑتے ہوئے آئے میرے پاس, وہ بڑی محبت سے ملے, اور کئی اور وہاں کے نوجوان بھی ملے. تو انہوں نے کہا دیکھیے میرا نام بھی عمران ہے اور میں بھی عمران ہوں اور عمران کے ساتھ ہوں. واہ, چلیں ہم سر بریک کے ساتھ ہیں, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام کا وقت ہے متناظرین, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.